इस काफले का इस्तकबाल करना है। अल्लाह की राह में कुर्बानियां पेश करके अहले हरम इस तरह वापस आ रहे हैं कि उनके सुहाग उजड़ चुके हैं, गोदें बच्चों से खाली हो गई हैं और मर्दों में तनहा आबिदे बीमार रह गए हैं। मगर हक और सदाकत का परचम बुलंद है। इस्लाम के जर्री उसूलों को एक नई जिंदगी मिल गई है। हाँ, रोने वालों, अब सुबह के छटते हुए धुदलके में दूर से कुछ सयाह परचम नजर आ रहे हैं जो ये ऐलान कर रहे हैं कि ये काफिला उन सितम रसीदा सैदानियों का है जिन्होंने करबला में अपने बारिशों और गोद के पालों को कुर्बान कर दिया, जिनके बाजुओं पर अब भी नील के निशान हैं, जिनकी पुष्ट अभी भी ताजियानों से जख्मी है। और इन स्याह निशानियों के साथ एक झुका हुआ आलम नजर आ रहा है। ये आलम अब्बास आलमदार का है जो सकीना की प्यास याद दिलाता है। यही वजह है कि आलम के साथ हमेशा एक नन्ना सा मशकीदा नजर आता है। जब ये झुका हुआ आलम खेमे में आया था तो सकीना के मुंह से चीख निकल गई थी, हाय मेरे चचा। वफादार भाई अब्बास ने अपनी जिंदगी में कभी भी हुसैन का साथ नहीं छोड़ा था तो मरने के बाद कैसे छोड़ देते। इसीलिए अलम के साथ साथ हुसैन की सवारी भी है। यह उस जुलजना की यादगार है जिसने अपने आका के साथ इतने जख्म खाए थे कि आज भी चादर पर पड़ी हुई सुर्ख छींटें उन जख्मों की याद ताजा करती हैं। ये भी अपने आका के साथ प्यासा रहा। हाँ, यही वो रहवार है जिसने अहले हरम को अपने आका की खबर शहादत सुनाई थी। गोया अपनी जुबान बेजुबानी में कह रहा था कि मेरे आका मुझसे जुदा हो गए, मेरी जीन खाली हो गई। अब्बास के अलम और हुसैन की सवारी के बाद अब अपनी शहजादियों की शबीह हमारी का अपने आंसुओं से इस्तकबाल कीजिए। ये बीबियां पर एक दुख झेल कर आ रही हैं। आज आपको इन बीबियों को इनके वारिसों का और इनके गोद के पालों का फुर्सा देना है। ये सियाह अमारियां जनाबे जैनब और जनाबे उम्मे कुलसूम की हैं। हुसैन की वो बहनें जिन्होंने करबला में 72 दाग उठाए हैं, मगर आज यजीदियत की बुनियादें मिसबार करके आ रही हैं। हक और सदाकत का परचम बुलंद करके आ रही हैं। कूफा और शाम की मंजिलें सर करके आ रही हैं। इनके बाजुओं पर आज भी नील के निशान उभरे हुए हैं, मगर मकसद हुसैन के लिए इन्होंने सब कुछ बर्दाश्त कर लिया था। हाँ, अलबत्ता जब मदीने पहुंची होंगी तो आंसुओं के बांध जरूर टूट गए होंगे और मां की कब्र से निपटकर फरियाद की होगी, अम्मा आपकी बेटियां बड़े दुख झेल कर आ रही हैं। अगर नामहरमों का मजमा ना होता तो आपको अपनी पुष्ट दिखाती जिन पर ताजियानों के निशान उभरे हुए हैं।
زینب و ام کلثوم کی اماری کے پیچھے اب بانو دلگیر کی اماری آ رہی ہے, یہ بھی اپنے آقا پر اپنے سارے لال قربان کر کے آ رہی ہے. بی بی ہم آپ کو کڑیل جوان علی اکبر کا پرسا دیں یا ننی سی جان علی اصغر کا پرسا پیش کریں؟ ابھی تو آپ کے گود کی گرمی بھی ختم نہ ہوئی ہوگی, آپ تو اب بھی اپنے ششماہے کی یاد میں راتوں کو چوک پڑتی ہوں گی. ہم سوگواروں کا پرسا قبول کیجئے بی بی, ہائے آپ کے دل پر کتنے زخم لگے ہیں. زندان شام کی تاریکیوں میں سونے والی ننی سکینہ کا صدمہ آپ نے کیسے برداشت کیا ہوگا بی بی؟ بانو دلگیر کی سواری کے بعد یہ اس معظمہ کی ہماری ہے جس نے سید عالم کے ساتھ چکی پیس پیس کر حسین کو پالا تھا. یہ ہر منزل مسائل میں اہل بیت کے ساتھ بھی رہی اور سب کا داغ اپنے دل پر اٹھاتی رہی, لیکن جب اپنی شہزادی فاطمہ کی قبر پر پہنچی ہوں گی تو ضرور فریاد کی ہوگی کہ شہزادی میں آپ کے لال حسین کو کربلا میں کھو کر آ رہی ہوں. فضا کی اس اماری کے ساتھ ششماہ اکبر کا خالی جھولا اور لٹا ہوا سامان بھی نظر آ رہا ہے. میں ہاتھ جوڑ کر شہزادی رباب سے عرض کروں گا کہ بی بی آپ اپنے اصغر کے خالی جھولے کی طرف نہ دیکھیے گا کیونکہ اس میں خون بھرا کرتا, گلے کی ہسلیاں, چھوٹے چھوٹے کڑے اور ننا سا تعویذ نظر آ رہا ہے. ہاں رونے والوں اماریاں نکل چکی, عباس کا عالم اور زلجنہ آگے بڑھ چکا ہے, ششماہ اصغر کا خالی جھولا گزر چکا ہے, مگر یہ قافلہ بڑھتے بڑھتے رک کیوں گیا؟ قافلے والوں کو اب کس کا انتظار ہے؟ اور یہ بیویوں کے رونے کی آواز پھر کیوں بلند ہونے لگی؟ عباس کے علم پر ایک دم سے اداسی کیوں چھا گئی؟ رباب کے دل میں پھر ایک بھوک سی کیوں اٹھی ہے؟ تو یہی جواب ملے گا کہ اس قافلے میں حسین کی سب سے چہیتی سکینہ نہیں ہے, وہ سکینہ جسے مدینے جانے کی سب سے زیادہ آرزو تھی. ہائے اس بچی کی تمنا پوری نہ ہو سکی اور اپنے بابا کو یاد کرتے کرتے شام کے خیر خانے میں ابدی نیند سو گئی ہے. ہاں ماتمداروں, یہ حسین کی اسی صحیح کی بیٹی کتیبہ کی کبھی بھی شبی ہے. ہر طرف سناٹا اور تاریکی, تم اس سناٹے میں تنہا کیسے رہو گی بی بی؟ اٹھو, قافلہ مدینے جا رہا ہے, تمہاری بیمار بہن صغرا تمہارا انتظار کر رہی ہوگی. اب سفر میں تمہیں کوئی تاکیا میں نہ لگائے گا, کوئی تم کو تماشے نہ مارے گا, تمہارے کانوں کی بالیاں کوئی نہ چھینے گا. بی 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 سکینہ ہم سوگواروں کا سلام قبول کیجیے. ماتم حسین.
हुसैन।